अगले दिन की रोशनी हर तरफ फैल चुकी थी। वो रात भर नहीं सोई थी। इसकी आँख सुबह 5 बजे लगी थी और अब 10 बज रहे थे। वो अपने कमरे से बाहर आई। इसने सब्ज रंग का प्रिंटेड सूट पहना था और गले में हम रंग का दुपट्टा लिए वो बालों की टेल पोनी बनाए मेन गेट तक गई थी। जाते वक्त इसने मुलाजमत से कहा था वो देर से आएगी, अगर कोई पूछे तो बता देना। और अब वो गली पे निकल आई थी। 4-5 घर छोड़ने के बाद वो दाऊद रहमान के घर के सामने खड़ी थी और अंदर जाने के लिए कदम बढ़ाए तो गार्ड ने इसे वहीं रोक लिया। सुहेब आतिफ से मिलना है। गार्ड सर हिलाकर अंदर चला गया। थोड़ी देर बाद वो ड्राइंग रूम में बैठी इसका इंतजार कर रही थी। सुहेब आया तो वो इसे देखकर खड़ी हो गई। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? इसने बैठते हुए कहा। वालेकुम अस्सलाम, हाथ मत पूछा करो, इसने जज्बात से आरी लहजे में कहा। जी बोले, सुहेब ने मज़ीद सवाल किए बिना कहा। क्या आपको मालूम था कि वो बॉक्स जो आपने मुझे दिया इसके अंदर क्या था? इसने जांचती नज़रों से इसे देखा। बिल्कुल नहीं, जैसे मुझे देने को कहा वैसे ही दिया। इसके अंदर क्या था ये दाऊद के अलावा आपको मालूम हुआ है? मुझे नहीं मालूम, सुहेब ने नफ़ी में सर हिलाकर कहा। इसमें ख़त था, दाऊद ने मेरे लिए लिखा था और साथ एक और चीज़ थी। वो बोलते बोलते रुकी और सुहेब को देखने लगी, जो इसे ही गौर से देख सुन रहा था। इसमें एक अंगूठी थी। अंगूठी? जी अंगूठी। और इसके बारे में लिखा था कि वो दाऊद की अजीज़ चीज़ है और वो मेरे हवाले कर रहा है। मुझे याद है कि दाऊद की उंगली में एक अंगूठी हुआ करती थी जो फारिया ने इसे दी थी। अब आप दिखाएंगी तो पता चलेगा कि वो कौन सी अंगूठी है। हरीम ने एक नज़र इसे देखा और फिर पर्स के अंदर से अंगूठी निकाल कर इसे थमाई। सुहेब ने इस अंगूठी को देखा और फिर हरीम को देखे बिना बोला, ये वही अंगूठी है। असूलन तो ये अंगूठी फारिया के हवाले कर देनी चाहिए थी, मगर इसने तुम्हारे हवाले की, और क्यों मुझे नहीं मालूम। फारिया का इस अंगूठी से क्या ताल्लुक? इसने रुक कर कहा। पुरानी बात है, छोड़ी, अगर इसने आपको दी है तो रख लें। सुहेब ने इसे पकड़ाते हुए कहा। मुझे दाऊद का कमरा देखना है। इसने हुक्म दिया था, ये इजाज़त ली थी। सुहेब को समझ नहीं आया। वो अपना कमरा खुद लॉक करके गया था और इसके बाद से किसी की हिम्मत नहीं हुई कि वो कमरा खोले। वो आज भी बंद है। सुहेब की आंखों में बताते हुए नमी थी। इसने क्यों लॉक किया था? इसके दिल में बहुत से सवाल आ रहे थे, मगर अभी कोई जवाब नहीं लेना चाह रही थी। वो क्या मैं इसके कमरे को देख सकती हूँ? जी। वो इसके पीछे पीछे चल रही थी। सीढ़ियाँ चढ़कर वो ऊपर की तरफ बढ़ रहे थे। हरीम का दिल रोने को कर रहा था और सुहेब मरे हुए कदमों से ऊपर चढ़ रहा था। और थोड़ी देर बाद वो दोनों उसके कमरे के बाहर खड़े थे। चाबी, इसने मुलाजिम को आवाज़ देकर चाबी मंगवाई थी और थोड़ी देर बाद लॉक खोल रहा था। दरवाज़ा खोलते इसके हाथ एक पल को रुके थे। इसकी नज़रों के सामने वो मंजर आया था। वो आखिरी बार इसके कमरे में आया था और जाते वक्त वो दाऊद को देख रहा था, जो बेड के साथ खड़ा इसे मुस्कुरा कर नम आंखों से देख रहा था। इसका दिल किया वो लॉक खोले और अंदर वही, पर आज भी दाऊद खड़ा हो। ऐसे ही हालत हरीम की भी थी। इसने कभी नहीं सोचा था कि वो लड़की इस लड़के से मिलने जाएगी तो इसकी मौत की खबर लिए लौटेगी। इसने अपनी मांगी हुई दुआएं, रातों को देर तक एयरपोर्ट पर खड़े इसका इंतज़ार करना, घर वालों से इसके लिए बहस करना, सब याद आया था। लॉक खुला तो वो कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। दोनों की धड़कनें एक साथ रुकी थी। कमरे से कोई आवाज़ नहीं आई थी कि दरवाज़ा बंद करो, मैं सो रहा हूँ, मुझे तंग ना करो। सुहेब का दिल एक बार फिर टूट गया था। हरीम की दुआएं, इंतज़ार सब रायगा गया था। सुहेब ने कमरे में दाखिल होकर लाइट्स ऑन की और पहली नज़र ही इसकी वहाँ पड़ी थी जहाँ दाऊद आखिरी बार खड़ा था, मगर अब वहाँ कोई नहीं था क्योंकि दाऊद रहमान मर चुका था। हरीम कदम कदम चलती इसके बेड तक आई थी। फर्नीचर पर बेजा धूल लगी थी। बेड के ऊपर बड़ी सी तस्वीर लगी थी दाऊद की। इस तस्वीर में वो मुस्कुरा रहा था। तुमने कहा दाऊद मुझसे मिलने के 1 हफ्ते बाद मर गया, इसने तस्वीर को देख कर कहा था। इसने सर उस बात में हिलाया। जी, वो बिल्कुल ठीक था। फिर ऐसा क्या हुआ इसको मरना पड़ा? इसको मरा हुआ कहना कितना तकलीफ देता था। बस कुछ मसाइल थे। मुझसे कुछ मत छुपाओ, मुझे बताओ। हरीम ने इसे टोका। लंबी कहानी है, 2 फिक्रों पर पूरी नहीं होगी। सुहेब ने सर झटका था। क्या मुझे दाऊद का मोबाइल मिल सकता है? इसने अब सुहेब को देखा था। नहीं, क्योंकि इसका मोबाइल गुम गया था, तभी इसने ख़त लिखा था। हरीम के हाथों में अब भी वही अंगूठी थी। एकदम वो अंगूठी नीचे गिरी थी। वो उठाने के लिए झुकी थी। जब इसकी नज़र बेड के नीचे पड़ी, वहाँ कोई चीज़ पड़ी थी। इसने हाथ बढ़ाकर इस चीज़ को छुआ। सुहेब इसकी कारकर्दगी को देख रहा था, तभी इसकी नज़र खिड़की के पास पड़ी। टेबल पर गई, वहाँ आज भी 2 कप मौजूद थे। इन दोनों ने आखिरी बार साथ कॉफ़ी पी थी। वो कप इस मुलाकात की निशानी के तौर पर पड़े रह गए। दफ्तन इसे हरीम की बात ने चौंकाया। ये मोबाइल, वो इसकी तरफ बढ़ा था। ये दाऊद का मोबाइल है, ये तुम्हें कहाँ से मिला? बेड के नीचे से। मोबाइल डेड था। सुहेब ने आगे बढ़कर बेड के साथ वाली दराज से चार्जर निकाला और फिर मोबाइल को चार्ज किया तो मोबाइल चार्ज होने लगा।
हरीब इसकी हरकत करते हाथों को ही देख रही थी। वहाँ हर जगह दाऊद की चीज़ें पड़ी थी, शायद इस दिन के बाद कभी ये कमरा इस्तेमाल ही ना किया हो। दाऊद परेशान था और इसे ये क्या परेशानी थी कि इसके बाद इसे बढ़ना पड़ा। हरीब ने फिर सवाल किया, आइए बैठिए। इसने कुर्सी की तरफ इशारा किया। हरीब चलती चलती इस टेबल के पास पहुंच गई जहां परसों पहले दाऊद बैठा था। आज वहीं पे हरीब बैठी थी और सुहेब आज भी वही था। 5 साल पहले दाऊद और फारिया बचपन के दोस्त थे, मगर जाओ दाऊद मगर जब दाऊद 20 साल का हुआ तो फारिया को पसंद करने लगा। मगर फारिया दोस्ती की ही हद तक ही थी। लाहौर जाने से 2 महीने पहले घर में फारिया की शादी हुई की बात होने लगी और जब दाऊद को यह बात मालूम हुई तो इसने फारिया को मिलने पार्क में बुलाया। वो दोनों एक दरख्त के नीचे बैठे थे। तुमने मुझे क्यों बुलाया, क्या कोई खास बात है? दाऊद पहले तो खामोश रहा, फिर इसकी आंखों में देखा जहाँ खुशी वाज़िया हो रही थी। मैं तुम्हें पसंद करता हूँ फारिया। और एक पल में ही फारिया की आंखों में से वो खुशी की रमक गायब हुई थी। ये क्या कह रहे हो दाऊद? हम दोस्त हैं, जानता हूँ, मगर मैं तुम्हें पसंद करने लगा हूँ। घर वाले नहीं मानेंगे, असफर के साथ के लिए सब मान चुके हैं। मैं इन्हें मना लूँगा, तुम मान जाओ बस, इसने बेबसी से कहा था। सॉरी दाऊद, मैं तुम्हें हर्ट नहीं करना चाहती। मगर नहीं दाऊद, वो नफ़ी में सर हिलाते हुए वहाँ से चली गई। दाऊद इसे जाता देखता रहा। फारिया जब घर पहुंची तो सीधा अपनी माँ के कमरे में गई थी। वो बेड पर बैठी हुई थी जब इसने इन्हें पुकारा। मम्मा की शादी हमारी जल्दी नहीं हो सकती। उन्होंने हैरत से इसे देखा जो अभी अभी बाहर से आई थी। क्यों, क्या हुआ है? कुछ नहीं, बस आप मुझे बताएं ना, बीजान से शादी की कब की रखी है? 4 महीने बाद, अक्टूबर के महीने में रखी है। आप जुलाई के महीने में रखें मम्मा प्लीज़। फारिया तुम पागल हो गई हो, इतनी जल्दी तैयारियां कैसे होंगी? मैं तो कह रही हूँ 4 महीने भी बहुत कम है और तुम कह रही हो जल्दी। ये जल्दी नहीं तो क्या है? वो भड़क ही तो पड़ी थी। इन्हें पहले ही गुस्सा था कि इतनी जल्दी शादी रख दी है और ऊपर से ये कह रही है और जल्दी रख दो। वो कमरे से चली गई थी। अपने कमरे में जाकर इसने बैग को एक साइड पर रखा और बेड पर गिरने के अंदाज में लेट ली। इसकी नज़र ऊपर चलते पंखे पर मरकूज थी। दाऊद इसका दोस्त था, मगर असफर से वो मोहब्बत करती थी। वो दाऊद के लिए असफर को नहीं छोड़ सकती थी। शायद दाऊद दोस्ती में पॉसेसिव हो रहा है। जो भी है, वो शादी की तारीख जल्दी रखवा देगी और दाऊद के दिमाग से ये ख्याल निकल जाएगा। मगर वो शादी जल्दी कैसे रखवाए, वो ये सोच ही रही थी जब इसे बीजान का ख्याल आया जो फ़ौरन के कमरे की तरफ गई। असामी को बीजान वो अंदर दाखिल हुई और वो अपनी सोफे पर बैठी हुई थी। वालेकुम अस्सलाम। वो इनके पास आकर खड़ी हो गई। मुझे आपसे बात करनी है बीजान। तो करो। वो दूसरे सोफे पर बैठ गई। बीजान, मैंने सुना है आपने शादी की तारीख अक्टूबर में रखी है, क्यों, कोई मसला है? बीजान, मैं चाहती हूँ आप शादी की तारीख थोड़ी जल्दी रख दें। वो सामने देखते हुए बोल रही थी। क्यों? बीजान, कुछ मसाइल हैं, आप रख दें जल्दी शादी। आप मेरे लिए इतना तो कर सकती हैं। कितना जल्दी? 2-1 महीने बाद रख दें शादी। बीजान ने सर इस बात में हिलाया। दाऊद घर आया तो उसके चेहरे पर परेशानी वाज़िह हो रही थी। शोएब को मालूम था वो आज फारा को प्रपोज करने गया था। तभी इसने दाऊद से पूछा, क्या हुआ, नहीं पानी? नहीं, इसने नफ़ी में सर हिलाया। अब क्या करोगे? मैं क्या कर सकता हूँ? ये कहते हुए इसने सर उठाकर सुहेब को देखा तो सुहेब एक पल के लिए साख्त हो गया। इसकी सुनहरी आंखें सुर्ख थी। सुहेब ने इसे परेशान ना होने के लिए कहा, तुम परेशान मत हो, कल मामा को ले जाओ। मुझे पूरा यकीन है इसके घर वाले इनकार नहीं करेंगे। क्या तुम सच कह रहे हो? हाँ, मैं सच कह रहा हूँ, इसने सर इस बात में हिला कर कहा। अगले दिन वो अपने वालिदैन के साथ फारिया के घर गया था। बीजान ने सब ने इनका खुश दिली से इस्तकबाल किया था। वो सब ड्राइंग रूम में बैठे थे। दरवाजे के साथ रखे सोफे पर इसकी माँ और बाप बैठे थे और एक इतराफ वाले सोफे पर फारिया की माँ और बाप बैठे थे। सिंगल सोफे पर बीजान बैठी थी। तभी उन्होंने बात शुरू की। बीजान, आज हम आपसे कुछ मांगने आए हैं। जी जी बिल्कुल, बोले। हम चाहते हैं आप फारिया को हमारे दाऊद के लिए हमें दे दें। ये बात वहाँ से गुजरती फारिया ने सुन ली थी। वो वहीं रुक गई। वो जानना चाहती थी कि बीजान का क्या जवाब होगा। जहाँ बीजान चौकी थी वहीं फारिया की माँ खुश हुई थी, क्योंकि इन्हें असफर इतना अच्छा नहीं लगता था। हम ज़रूर हाँ करते हैं अगर असफर और फारिया का रिश्ता ना तय हो चुका हो, बीजान ने मुस्कुरा कर कहा था। बीजान, अभी भी आप हमें दे सकती हैं क्योंकि अभी रिश्ता तय हुआ है, मगर शादी का तो अभी कुछ नहीं पता, इसमें तो वक्त लगेगा। फारिया बीजान को देखा था। बीजान की नज़र इस पर पड़ी तो उन्होंने कोई रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं किया। ये बिना इन्हें जवाब दिया। कहाँ वक्त 2 महीने बाद इन दोनों का निकाह है। जहाँ बीजान ने ये कहा वहीं पर फारिया की माँ ने झटके से सर उठाकर बीजान को देखा था। फिर इनकी नज़र सामने खड़ी फारिया पर पड़ी। अभी ने मालूम हुआ था फारिया शादी आगे करने का क्यों कह रही थी और बीजान ने इसके कहने पर ही शादी का वक्त इतना तय किया था।
इन्हें दिली अफसोस हुआ था। वो मायूस वापस लौट आई थी। उन्होंने दाऊद को जब ये बताया तो वो फ़ौरन उनके घर की तरफ भागा था और मुलाजमा से फारा की माँ का पूछा और फिर इनके कमरे का रुख किया था। वो कमरे में दाखिल हुआ तो वो किसी से फ़ोन पर बात कर रही थी। आप इनकार क्यों कर रही हैं आंटी, प्लीज़ इनकार ना करें। इसने डायरेक्ट इनसे वो बात की जो वो करने आया था। वो दाऊद को इस तरह देखकर चौंक गई थी। बेटा मैंने इनकार नहीं किया, बीजा ने किया है। आंटी आप रोक लें इससे शादी को, वरना मैं जी नहीं पाऊँगा। इन्हें इस पर तरस आया था। और फिर याद रखिएगा कि अगर आप मोहब्बत की भीख मांगते हैं तो तरस खाने के बराबर ही होते हैं आप। बेटा मेरे हाथ में अब कुछ भी नहीं है, उन्होंने बेबसी से कहा था। आंटी आप ही के हाथ में है, वो आपकी बेटी है, आप कैसे इसका फैसला किसी और के हाथ में दे सकती हैं। बेटा वो अभी बोलती कि इसने इसकी बात काट दी। आप कहेंगी तो मैं आपके पाँव भी पकड़ लूँगा। बेटा प्लीज़ आप अभी यहाँ से जाएं, मैं कुछ सोचती हूँ। वो चला गया था। रात को वो इसी बारे में सोच रही थी जब इनके शौहर अंदर आए। क्या हुआ, आप इतनी उलझी हुई क्यों है? आज दाऊद आया था और फिर उन्होंने सारी बात बता दी। मुझे लगता है हमें दाऊद के लिए हाँ कर देनी चाहिए। बीजा ने इनकार कर दिया है, उन्होंने एक नज़र इन्हें देख कर कहा। मुझे असफर के आगे फारिया के लिए दाऊद बेहतर लगता है। आप बीजान को कहें वो हाँ कर दे, नहीं तो फारिया मेरी बेटी है, मैं इसके लिए हाँ कर दूंगी। आप ये कैसी बातें कर रही हैं? असफर और फारिया एक दूसरे के लिए बेहतरीन साबित होंगे और बीजान ने अगर हाँ कर दिया तो कर दिया। मुझे इसकी बेबसी नहीं देखी गई, मुझे इस पर तरस आ रहा था। वक्त के साथ ठीक हो जाएगा। उन्होंने इसे तसल्ली दी कि आपकी बहन ठीक हो गई। नहीं ना, वो भी ठीक नहीं होगा। आप बात को समझे मलिक साहब, वो इसका अपना फैसला है, तुम खामोश रहो। बीजान ने अपने बेड पर लेटी हुई थी जब मुलाजमा वहाँ आई और इन्हें दवाई खिला रही थी। आज दाऊद क्यों आया था? मुझे नहीं पता बीजान, मुलाजमा ये कहकर पानी गिलास में उल्टेने लगी। जब बीजान को इसने दवा खिला दी तो उन्होंने इससे कहा अच्छा जाओ जाकर फारा की माँ को बुला कर लाओ। अगले चंद लम्हों में वो दोनों इनके पास थे। उन्होंने फारिया की माँ को मुखातिब करके कहा आज दाऊद आया था? जी आया था। क्यों? वो जिद कर रहा था फारिया और अपने रिश्ते के लिए। इसे मेरा इनकार समझ में नहीं आया। मोहब्बत करने वालों को बीजान सिर्फ हाँ समझ में आता है, ना नहीं। वो आपका बेटा नहीं है जो आपके इनकार का एहतराम करेगा, वो ना ही वो सारा मलिक है जो खामोश हो जाएगा। वो 21वीं सदी का लड़का है, वो अपने हक के लिए बोलेगा। सारा ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा। सारा कब तक रोना पीटना पीटोगी? तुम ऐसे मामलों में खामोश रहा करो, उन्होंने इसे डपकते हुए कहा। बीजाना आप मुझे तो खामोश करवा देती हैं हमेशा, मगर दाऊद को कैसे खामोश करवाएंगी? इसे भी खामोश होना पड़ेगा और अगर ना हुआ तो फिर मेरी बला से मर जाए। मैं हाँ नहीं करूँगी। अल्लाह ना करे बीजान, ये आप कैसी बातें कर रही हैं? सारा और फारिया की माँ ने कहा था। बीजान याद रखिएगा, मोहब्बत करने वालों को इंसाफ मौत दिलाया करती है, किसी और का ना करके। ये सारा कहकर वहाँ से जा चुकी थी। वही नहीं, इसके पीछे फारिया की माँ भी थी। बीजान आप दाऊद के लिए हाँ कर लें, फारिया के वालिद ने कहा था। मैं अपने इनकार पर कायम हूँ, तुम जा सकते हो। वो इन्हें एक नज़र देखने के बाद बाहर चले आए। अगला हफ्ता यूं ही गुजर गया। जब दाऊद को कोई जवाब नहीं मिला तो वो मलिक हाउस दोबारा चला आया। इसने दोबारा फारिया की माँ से के दर पर दस्तक दी थी। वो इससे लॉन में खड़ी ही मिल गई थी। आपने कहा था आप कुछ करेंगी, मैं माफ़ी चाहती हूँ, मगर वो नहीं मानी। उन्होंने बेबसी से इसे देखकर कहा था अगर वो कहेगी तो मैं इनके पाँव पकड़ने के लिए भी तैयार हूँगा, बस वो हाँ कर दे, वो फारिया को मुझे दे दे। इसे देखकर इनको इस पर तरस आया था। मोहब्बत तभी मिले तो भीख नहीं मांगनी चाहिए दाऊद, मांग लेनी चाहिए। सारी ज़िंदगी की बात होती है। आप मुझे बताएं वो कहाँ है, मैं इनसे बात कर लेता हूँ। इसने दोबारा जिद की। तुम्हारा मसला हल हो सकता है। वो इनकी बात पर खामोश हो गया था। कैसे? फारिया को मनाओ, ये कहकर अंदर चली गई थी। पीछे वो खड़ा इनको जाता देखता रहा। वो अपने कमरे में खिड़की के पास रखी कुर्सी पर बैठी हुई थी। इनके कमरे की खिड़की लॉन की तरफ खुलती थी। तभी इनकी नज़र दाऊद और फारिया की माँ पर पड़ी। इन्हें इनकी बातों की आवाज़ नहीं आती, मगर वो जानती थी वो किस सिलसिले में बात करने आया है। उन्होंने एक फ़ैसला करके खिड़की बंद कर दी थी। रात का अंधेरा हर जानिब फैला हुआ था। वो अपने कमरे में बेड पर लेटी हुई थी जब इन्हें गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ सुनाई थी। इन्हें मालूम था कि असफर की गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ है। इनका कमरा एंटर होते ही शुरू में था। असफर गुजरते हुए अक्सर इन्हें सलाम करता था। आज वो सलाम करने आएगा तो इससे बात कर लेंगी। वो यही सोच रही थी जब वो अंदर दाखिल हुआ। अस्सलाम वालेकुम बीजान। वालेकुम अस्सलाम, अंदर आओ, मेरे पास बैठो। वो इनके पास आकर बैठ गया।
क्या तुम फारिया से शादी करना चाहते हो? बीजान, अगर मम्मा मुझे किसी और लड़की का भी कहती तो मैं राज़ी हो जाता, मुझे कोई मसला नहीं है। आप मेरी फारिया से शादी करवाएं या ना करवाएं, क्या तुम इसे पसंद नहीं करते? ये कैसा सवाल है बीजान? सबको मालूम है मैं किसी को पसंद नहीं करता, और जैसा कि मैं कह चुका हूँ कि फारिया से भी मम्मा की मर्ज़ी से शादी कर रहा हूँ। मैं तुम्हारी और फारिया की शादी कैंसिल कर रही हूँ क्योंकि मुझे मसला नहीं है। इसने बिल्कुल नॉर्मल अंदाज से कहा, जैसे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। थोड़ी देर बात करने के बाद वो इन्हें खुदा हाफिज़ कहकर चला गया। उन्होंने फिर फारिया के वालिदैन को बुलाया और कुछ देर बाद वो दोनों इनके कमरे में मौजूद थे। बाहर स्या रात पिघलती गई। जी बीजान, आपने इतनी रात को बुलाया? फारिया के वालिद बीजान के सामने रखे सोफे पर बैठे हुए थे। इनके बरअक्स फारिया की वालदा बीजान के पास बेड पर बैठी हुई थी। मुझे तुम दोनों से कुछ बात करनी है। जी करें। अभी भी उन्होंने ही जवाब दिया। फारिया के वालदा की नज़रें खिड़की से बाहर जमी रहीं। आज फिर दाऊद आया था। क्यों? अब की बार उन्होंने अपने पास बैठी फारिया की वालदा को देखकर कहा। क्या आपको बताना पड़ेगा वो क्यों आया था? इनकी नज़रें अभी भी बाहर टिकी थी। हाँ, बताना पड़ेगा। अब उन्होंने खिड़की पर से नज़र हटाकर इन्हें देखा। वो मिन्नत करने आया था। वो कह रहा था फारिया इसको दे दे। वो भीख मांग रहा था। इनके लहजे में बीजान के लिए गुस्सा वाजिया था। बस उन्होंने इन्हें ऐसे देखा जैसे कह रही हूँ कि बस यही कहने आया था। फिलहाल बीजान दाऊद की ज़िंदगी फारिया के गिर्द घूम रही है। अभी वो अपनी ज़िंदगी मांगने आया था। तुमने इसे बताया नहीं? ज़िंदगी की भीख मांगने वाले कभी सर उठाकर जी नहीं पाते। बीजान, मोहब्बत करने वाले ये कहाँ दिखते हैं? नहीं, उन्होंने नसर नफ़ी में हिलाते हुए कहा। मोहब्बत करने वाले अपनी इज्जत का ख्याल करते हैं, मर जाते हैं मगर भीख नहीं मांगते। इश्क करता होगा फिर। उन्होंने अब उन्होंने इसकी अब उन्होंने इनकी आंखों में देखकर कहा, जहाँ सर्द सी बेरहमी के साथ मुस्कुराहट थी। उन्होंने सर्द आ भरी और इन्हें देखकर कहा, मैंने अपना इनकार वापस लेने का फैसला किया है। इन दोनों ने चौंक कर इन्हें देखा था। मगर यह बात कोई से नहीं बताएगा जब तक मैं ना चाहूँ, और अगली बार आएगा तो मुझसे मिलने भेज देना। उन्होंने इन दोनों को देखकर कहा। बीजान, आपको वाकई हाँ कर देनी चाहिए। वो ये कहकर उठी और फिर बाहर निकल गई। तुम्हें तो कोई मसला नहीं। अब उन्होंने अपने बेटे को देखते हुए कहा। नहीं। उन्होंने नफ़ी में सर हिलाया। सुबह की रोशनी हर तरफ फैली हुई थी। वो उठी तो इस वक्त 11 बज रहे थे। इसने अपना मोबाइल देखा तो दाऊद के मैसेज आए हुए थे। मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, एड्रेस सेंड कर रहा हूँ, तुम वहाँ आ जाना। इसने ओके लिखकर सेंड कर दिया और फिर मैसेज की टाइमिंग देखी तो सुबह 8 बजे की थी। वो तैयार होने चली गई। वो तैयार होकर नीचे आई तो इसने अपनी माँ को किचन में खड़ा पाया। वो आज खुश लग रही। कहाँ जा रही हो? दाऊद से मिलने। इसने ये कहकर बाहर की तरफ कदम बढ़ा दिया। आज उन्होंने इसे रोका नहीं था कि रोज़ ही तो मिलते हो, खाना खा कर जाओ, वगैरह वगैरह, मगर उन्होंने आज इसे नहीं रोका था। वो इसके बताए हुए एड्रेस पर पहुंची तो इसे सामने ही इसका इंतज़ार करते हुए पाया। वो इसे इंतज़ार नहीं करवाता था। इसने कभी फारिया मलिक को इंतज़ार नहीं करवाया था, और इधर हरीम खान को हमेशा अपना मुंतज़िर छोड़कर चला गया। हाय फ्रेंड। वो दोनों बहुत दिनों बाद अपने पहले जैसे अंदाज में मिले थे। हाय, कैसी हो? ठीक हो, तुम कैसे हो? तुम्हारे सामने हूँ, ठीक लग रहे हो। इसने जांचती नज़रों से देखा। वो ब्लू शर्ट और ब्लैक पैंट में मलबूस था। मुझे क्यों बुलवाया? क्यों नहीं बुला सकता? बुला सकते हो। अब वो दोनों सड़क के एक इतराफ पर चलने लगे। दाऊद ने इसे एक नज़र देखा। इसने पिंक कलर प्रिंटेड सूट पहना हुआ था। बालों को पीछे कमर पर खुला छोड़ा हुआ था। वो बार बार बालों को पीछे कर करके बात कर रही थी। दाऊद रहमान को अपनी सारी ज़िंदगी में इससे ज़्यादा खूबसूरत मंजर कभी नहीं लगा। मैं लाहौर जा रहा हूँ। इसने नज़रें इस पर हटाते हुए कहा। क्यों? बिजनेस मीटिंग के लिए। इसने सामने देखते हुए कहा। ना जाओ। फारिया ने इसको देखते हुए कहा। रोशनी के बायस इसकी सुनहरी आंखें चमक रही थी। क्यों? दाऊद ने चौंक कर इसे देखा। अगले महीने मेरी शादी है दाऊद। दाऊद को ऐसा लगा जैसे इसके दिल में किसी ने खंजर घोंप दिया। मुझे लगता है जो वक्त हम इस महीने में अपनी दोस्ती के साथ गुजार सकते हैं तो फिर कभी नहीं गुजार सकेंगे। ऐसा क्यों लगता है? क्योंकि फिर मेरी शादी हो जाएगी और इसके कुछ वक्त बाद तुम्हारी भी। फिर हम दोनों की अपनी अपनी ज़िंदगी होगी। हम ऐसे वक्त कभी नहीं साथ में गुजार सकेंगे। दाऊद ने इसको सुनने के बाद मध्यम आवाज़ में कहा। इस बार तुम्हारे रोकने से ज़रूर रुकता, मगर क्या? मगर मुझे जाना है फारिया। क्या तुम मेरी एक बात नहीं मानोगे? इसने अपनी एक आस से फारिया को देखा। क्या? मुझसे शादी कर लो फारिया। मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकूँगा। दाऊद, अब मेरी शादी हो रही है। हो रही है, हुई तो नहीं है ना?
हो जाएगी, रुक भी जाएगी। दाऊद, इसने बेबसी से दाऊद को देखा था। फारिया प्लीज़, आई एम कैन नॉट लाइव विदाउट यू। बेजान नहीं मानेगी, वो कहते कहते रुक गई। तुम मनाओगी तो मान जाएगी, वो भी साथ ही रुका था। अगर नहीं मानी तो मना लूँगी। इसने आस भरी नजर आस भरी निगाहों से इसे देखा। तुम मना लोगी ना दाऊद? अगर वो मान जाएगी तो मैं भी मान जाऊंगी। फारा ने इससे नजरें मिलाए बिना कहा। तुम मनाओगी तो वो मानेंगी ना, और अगर वो नहीं मानी तो फारिया ने अब दोबारा चलना शुरू कर दिया। क्या फारिया, तुम इन्हें मेरे लिए कह सकती हो कि तुम मेरे लिए मान गई हो? इन्हें मेरे लिए मना तो सकती हो ना? इसने भी चलना शुरू कर दिया। मैं इन्हें मनाऊंगी, इसने मध्यम आवाज में कहा। तुम इनसे बात करके जाओगी क्या? फारिया ने नजर उठाकर इसे देखा। नहीं। इसने नफी में सर हिलाया और फिर कहा, मैं इनसे आकर बात करूंगा। क्यों? बात करके जाओ ताकि फैसला हो सके। मैं अभी नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूँ तुम इन्हें मनाओ, और जब वो मान जाएंगी तो मैं वहाँ से आकर इनसे बात करूँगा और कोशिश करूँगा कि वहाँ जिस काम से जा रहा हूँ वो जल्दी हो सके। ओके। फारा ने इसकी बात पर सर हिला दिया। वो दोनों यूं ही सड़क के इतराफ में दरख्त की छाँव में चलते रहे। वक्त इन्हें जाता देखता रहा, और फिर मुल्तान की सड़क ने बाखूबी दाऊद रहमान का सर गोशी में फारिया के कान में कहे गए जुमला सुना और फारिया का जर्द पड़ता चेहरा देखा। मैं जब वापस आऊँगा तो बीजान से बात करूँगा, और वो मान जाएगी तो हमेशा के लिए एक हो जाएंगे, और फिर इस सड़क पर हम सफ़र की हैसियत से आया करेंगे। इसने मुस्कुराकर कहा। फारा ने सर उठाकर इसे देखा। वो एयरपोर्ट जाने के लिए रवाना होने लगे थे। गाड़ी में बैठने से पहले दाऊद ने सुहेब को पुकारा। सुहेब, जहाँ अगर कुछ बिगड़ जाए तो तुम मुझे इन्फॉर्म करोगे? ओके ओके, मगर फिर तुम बात करके जाओ दाऊद। मैं जानता हूँ बीजान इतनी जल्दी नहीं मानेगी, इसलिए फारिया को मना चुका हूँ ताकि वो बीजान को मना ले। तब तक मैं लाहौर से वापस आ जाऊँगा। वो ये कहकर गाड़ी में बैठ गया, और फिर गाड़ी जंग से आगे भगा ली गई। पीछे सुहेब खड़ा इसे देखता रह गया। मंजा जब निशा के पास किसी काम से गई तो फारिया की मम्मा को तब मालूम हुआ कि दाऊद चला गया है। इतना मितले ही उन्होंने फारिया से कहा कि वो बता कर नहीं गया। इसने मुझे बता दिया था। फारिया अलमारी में मुंह दिए खड़ी थी। जब इसकी माँ ने इसे इतला दी, इसे लगा था दाऊद इसका इंतज़ार करेगा, मगर वो चला गया। वो बात किए बिना कैसे जा सकता है? उन्होंने खुद से ही कहा, मगर फारिया ने सुन लिया। कौन सी बात? इसने कहा तो वो बीजान को मना कर जाएगा। इसने पलट कर इन्हें देखा जो परेशान सी खड़ी थी। मम्मा, इसने कहा था मुझे कि वो बीजान को नहीं मनाएगा। अगर वो असफर के साथ तुम्हारी शादी कर दे तो तुम इनकार मत करना। इसने साफ गोई से झूठ बोला था। इसने मुझसे कहा था। वो अभी कह रही थी कि फारिया ने इन्हें टोका। मम्मा, वो मेरा दोस्त है, वो वैसे ही जिद कर रहा था। अब दोस्ती में कौन बर्दाश्त करेगा कि हमारा दोस्त किसी और से बातें करे, किसी और का हो जाए, तो बस इसीलिए कर रहा था। इसने इन्हें तसल्ली दी। वो इनकी बात सुनकर और परेशान हो गई थी, और फिर कमरे से जाने लगी। तभी इन्हें फारिया के अल्फाज सुनाई दिए। मम्मा, असफर अब इतना भी बुरा नहीं है, आप क्यों परेशान हो? अगले 2 दिन बाद बीजा ने फारिया और असफर की तारीख तय कर दी, और फिर मलिक विला में शादी की तैयारियां होने लगी। मगर गलत ये हुआ कि दाऊद के जाने के बाद दाऊद के वालिद ने सुहेब को अगले रोज़ ही मामू की तरफ भेज दिया। इनको हार्ट अटैक हुआ था। इस दिन सुहेब ने दाऊद से कहा, बी के तुम वापस आ जाओ ताकि मैं मामू की तरफ आज जा सकूं। मगर दाऊद ने कहा, तुम जाओ, मुझे फारिया पर यकीन है कि वो बीजान को मना लेगी। सुहेब को फिर मामू की तरफ जाना ही पड़ा। अगले 1 हफ्ते तक वह अस्पताल में इनके साथ ही मसरूफ़ रहा, मगर मंसा को असफर और फारिया की शादी का मालूम हो गया था। इसने सुहेब को कॉल की, मगर इसका फ़ोन ऑफ था। जब मामू को डिस्चार्ज कर दिया गया, मगर फिर मामू के घर जाकर सुहेब ने मोबाइल देखा तो मंसा की कई दिन से कॉल आ रही थी। जब सुहेब को मालूम हुआ तो इसने कहा कि जब मैं घर आऊँगा तो फिर कुछ करते हैं। सुहेब को लगा था कि अभी दिन तो बाकी होंगे इन दोनों की शादी में। इसके बाद जब सुहेब घर आया तो सीधा मलिक विला गया, और फिर इसने फारिया की मम्मा से बात की थी। अस्सलाम वालेकुम खाला। वो किचन में खड़ी थी। सुहेब की आवाज़ सुनकर उन्होंने पलट कर देखा। वालेकुम अस्सलाम। बेरुखी से जवाब देकर उन्होंने चेहरा मोड़ लिया। खाला, मेरा भाई आपको कह कर गया था वो बीजान से आकर बात करेगा, तो आप क्यों नहीं रुकी? शादी क्यों कर रही है फारिया की? सुहेब ने बेचैनी से कहा था, तुम्हारा भाई मना करके चला गया है। इसने फारिया से कहा था कि वो बीजान को मना लेगी तो वो आकर बात कर लेगा। तुम्हारे भाई को बात करके जाना चाहिए था, मगर तुम्हारे भाई तो फारिया को ये कहकर चला गया कि अगर बीजान असफर से शादी का कहे तो इनकार मत करना। हालांकि बीजान दाऊद के लिए मान गई थी,
इससे बात करके जाना था। उन्होंने पलट कर इसे दोबारा देखा था। वो झूठ बोल रही है खाला, वो मुझे यही बता कर गया है कि आके वो आकर बात करेगा। झूठ मत बोलो, मेरी बेटी झूठ क्यों बोलेगी? मुझे क्या पता, मगर मैं सच कह रहा हूँ खाला, आप मेरा यकीन करें, जो भी है गलती दाऊद ही की है, अब कुछ नहीं हो सकता। पीर वाले दिन फारिया की मायूं है, ये क्या आप कह रही है? मैं सच कह रही हूँ। और इनकी बात सुनकर फ़ौरन घर आया। आज जुमेरात का दिन था और फारिया की शादी शुरू होने में 3 दिन रह गए थे। इससे कुछ समझ नहीं आ रहा था। इसने दाऊद को कॉल करके बस इतना ही बताया कि फारिया के पेपर वाले दिन, पीर वाले दिन मायूं है और शादी माइयों के साथ ही निकाह भी कर दे। निकाह का मुझे मनस्सा से मालूम हुआ था। दाऊद परेशान हो गया था, इसलिए इसने फ़ौरी तौर पर इसी रात की फ़्लाइट करवा दी। दाऊद को जब इस बात का मालूम हुआ तो इसने फ़ौरी तौर पर इस रात की फ़्लाइट करवाई। वो बहुत परेशान हुआ था। करते सब इसके मुंतखब करते मंसूबे के ख़िलाफ़ हुआ था। वो एयरपोर्ट जा रहा था, रास्ते में बारिश होने लगी और इसे डर था कि फ़्लाइट कैंसिल ना हो जाए। इसे सुबह तक पहुंचना था। इस दिन बारिश भी वक्त के साथ साथ तेज़ हो रही थी, रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। जब वो एयरपोर्ट पहुंचा तो वो बाहर होती बारिश को देखकर इसे रोना आ रहा था, मगर वो एयरपोर्ट पर था, रो नहीं सकता था। इसे बारिश आज भी इतनी बुरी लग रही थी। और फिर तभी इसे सुहेब का फ़ोन आया था। इसे सुहेब को बताया कि मौसम यहाँ का बहुत ख़राब है, बारिश हो रही है। इसी बात पर इसने कहा था कि तुम्हारे सुबह तक यहाँ होना बहुत ज़रूरी है। तभी इसकी नज़र हरीम पर पड़ी। इससे पहले तो गुस्सा आया था, फिर जब इससे बात हुई तो वो इसे मासूम लगने लगी। वो इसके साथ बैठकर बातें करने लगा था। तभी फ़्लाइट कैंसिल होने की एयरपोर्ट पर आवाज़ गूंजी। इसे इस वक्त सच में गुस्सा आया था। इसके बाद सुहेब का फ़ोन आया था तो इसने बताया कि मेरी फ़्लाइट कैंसिल हो गई है। इस पर सुहेब ने इसे दूसरी फ़्लाइट का मशवरा दिया था। इसने मशवरे को कबूल किया और वापस इधर ही आकर बैठ गया। जब वो चेकिंग एरिया में जाने लगा तो इसने पता नहीं क्यों यूं ही रुक कर इसे देखा था। शायद सच में इसे हरीम अच्छी लगी। जब जब एयरप्लेन लैंड होने लगा तो इसे किसी अनजान नंबर से मैसेज मौसूल हुआ और मैसेज देखते ही इसे मालूम हो गया कि वह नंबर हरीम का है। इसने नंबर हरीम के नाम से सेव कर लिया और फिर ओके लिखकर बंद कर दिया। वो फजर के करीब मुल्तान पहुंचा था। सुहेब इसे पिक करने आया था। एयरपोर्ट से घर तक का सफ़र इसने खामोशी के साथ तय किया था। वो सब कुछ सुहेब से फ़ोन पर सुन सकता था। अब कुछ भी नहीं था ऐसा जो वो सुहेब से पूछता। वो सुबह होते ही मलिक विला में गया था। वो दाखिली दरवाजे पर था। जब किचन से निकलती फारिया ने इसे देखा तो वह हैरान थी कि दाऊद इतनी जल्दी कैसे आ गया। वो फ़ौरन इसकी तरफ लपकी। दाऊद तुम इतनी जल्दी मगर कैसे? क्यों फारिया, तुम्हें मेरा आना अच्छा नहीं लगा? नहीं, मैं इसलिए कह रही हूँ, तुम मुझे बता देते तो मैं तुम्हें लेने एयरपोर्ट पर आ जाती। इसने मुस्कुराकर इसे देखा। फारा, का तुमने बीजान से बात की थी? दाऊद ने एक उम्मीद से देखा। फारा के चेहरे से मुस्कुराहट गायब हुई। हम कहीं बैठकर बात करें दाऊद? नहीं फारा, मुझे इधर ही बताओ। वो उसे अभी भी उम्मीद से देख रहा था। हर तरफ का मंजर धुंधला हो गया था। बस वो इसे देख रहा था। मैंने मनाने की बहुत कोशिश की मगर वो नहीं मानी। तुमने मुझे क्यों नहीं बताया फारिया? तुम मुझे बता सकती थी, मैं लाहौर से खुद आकर इनसे बात कर लेता। दाऊद, मुझे अफसोस है। किस चीज़ का अफसोस? बीजान के ना मानने का या फिर असफर से शादी करने का? दाऊद, ऐसे मत कहो, मैंने मनाया था बीजान को मगर उन्होंने मुझे इनकार कर दिया और असफर से शादी की तारीख तय कर दी और तुम्हें बताने से भी मना कर दिया। क्या हमारी दोस्ती ऐसी थी कि तुम मुझसे ये बात शेयर ना करती फारिया? हमारी दोस्ती ऐसी तो नहीं थी। इसने गिला किया था। बीजान कहाँ है? अंदर। इसने हाथ के इशारे से बीजान के कमरे की तरफ इशारा किया। वो कमरे की तरफ बढ़ गया। जब वो कमरे में दाखिल हुआ तो वो अपनी चेयर पर बैठी हुई थी। वो कदम कदम चलता इनके करीब आया। बीजान, उन्होंने नज़र उठाकर इसे देखा, जिसके चेहरे को देखकर लग रहा था जैसे वो थका थका सा हो। दाऊद, तुम आओ। वो इनके सामने आ खड़ा हुआ। बीजान, मेरी फारिया मुझे दे दे। इसने मध्यम आवाज़ में कहा था। क्या कह रही हो? मुझे फारिया दे दे। बीजान प्लीज़, तुम ऐसा कह रहे हो जैसे वो कोई खिलौना हो। बीजान, मैं फारिया से बहुत मोहब्बत करता हूँ। दाऊद, ऐसी बातें मत करो, घर मेहमानों से भरा पड़ा है और फारिया का निकाह है 2-3 दिनों में, उन्होंने सख्त लहजे में कहा। वो इनके पाँव के पास बैठ गया। बीजान, आप कहें तो मैं आपके पाँव पकड़ लूँगा। बीजान, मगर आप मुझे फारिया दे दें। इनकी बात अब की बार इसकी आवाज़ में मिन्नत भरी समाजत थी। दाऊद, ऐसा मत करो, उठो। बीजान, खुदा का वास्ता, मैं फारिया के बिना नामुकम्मल हूँ। ऐसा कुछ नहीं होता। कोई किसी के बिना नामुकम्मल नहीं होता और ना ही किसी के ना मिलने से दुनिया रुक जाती है। धड़कनें ज़रूर रुक जाती हैं बीजान। इसकी बात पर बीजान ने इसे तरस खाती नज़रों से देखा था। तभी वहाँ पर फारिया आई थी। बीजान, खुदा का वास्ता फारिया दे दे मुझे, प्लीज़। आपका
خدا آپ کو خدا کا واسطہ بیجان، ابھی نکاح نہیں ہوا، سب ممکن ہے بیجان، خدا کے لیے بیجان مجھے فاریہ دے دی۔ بیجان کے دل کو کچھ ہوا تھا، انہیں اس پر ترس آیا تھا، انہوں نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا جب ان کی نظر ایک بار پھر دروازے پہ کھڑی فاریہ پر پڑی، جو ان کے دیکھنے پر نام سر ہلا رہی تھی۔ ایسا ناممکن ہے داؤد، اب جاؤ۔ سہیب نے اندر داخل ہوتے فاریہ کا نام میں جنبش کرتا سر اور بیجان کا ناممکن سنا تھا، اور وہ وہیں پر ساخت ہو گیا تھا، جسے یقین نہ کر پا رہا ہوں انہوں نے اس کی طرف سے رخ موڑ لیا تھا۔ داؤد نے ان کو نظر اٹھا کر دیکھا تھا جو اس سے رخ موڑے بیٹھی تھی، وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ بیجان اگر آپ کو مجھ پر رحم آ جائے تو خدا کا واسطہ فیصلہ تبدیل کر لینا، وجے کہہ کر باہر نکل آیا، فاریہ کو دیکھے بنا۔ سہیب کو نظر انداز کر کے مردہ قدموں سے وہ اسے ہار آیا تھا۔ فاریہ نفی میں سر نہ ہلاتی تو ممکن تھا کہ بیجان داؤد رحمان کو ناممکن نہ کہتی۔ سہیب کو اس کے پیچھے کیا، وہ گھر آیا تو فوراً اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وہ بیڈ پر دھڑم کر کے لیٹا تھا، اس کی نظریں پنکھے پر مرکوز تھی، تبھی اس کے موبائل پر کسی کی کال آنے لگی۔ اس نے فون دیکھا تو اسکرین پر حریم کالنگ کے لفظ جگمگا رہے تھے۔ اس نے فون اٹھانے کے بجائے سائڈ پر رکھ دیا، تبھی موبائل بیڈ پر سے گر گیا۔ اس نے اگنور کیا، وہ اس وقت بہت پریشان تھا۔ وہ تھوڑی دیر بعد اٹھا اور جگ میں سے پانی گلاس میں اڈیل کر پانی پیا۔ اگلے دن وہ دوپہر میں اٹھا تھا، وہ نیچے آیا تو ملازمہ نے اسے بتایا فاریہ سٹنگ روم میں داؤد کا ویٹ کر رہی ہے۔ وہ سٹنگ روم میں داخل ہوا تو وہ سامنے فیروزی لباس میں ملبوس بالوں کی ٹیل پونی بنائے بیٹھی ہوئی تھی، وہ شاید اس کا انتظار کر رہی تھی۔ ہیلو فاریہ، ہائے داؤد، کیسے ہو؟ ٹھیک ہوں، تم کیسی ہو؟ ان کے درمیان عام گفتگو ہو رہی تھی، دونوں میں سے کسی نے بھی اس دن کی ملاقات کا تذکرہ نہیں کیا۔ میں ٹھیک ہوں، اس نے مسکرا کر کہا۔ تم نے کوئی بات کرنی ہے شاید؟ داؤد نے اسے سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ کیا ہم پہلے بھی بات ہوتی تھی تو ملتے تھے ورنہ نہیں ملتے تھے کیا؟ اسے برا لگا تھا داؤد کا ایسا سوال کرنا۔ نہیں، تمہاری شادی چل رہی ہے نا، تو اس لیے تمہیں مصروف ہونا چاہیے، کوئی ضروری بات ہوگی تبھی مصروفیت میں سے ٹائم نکال کر آئی ہو۔ داؤد، کیا تم میری شادی میں آؤ گے؟ تم میرے دوست ہو، اور اگر میری شادی میں میرا ہی دوست نہیں ہوگا تو میں کیسے شادی کو انجوائے کروں گی؟ اس کی شادی کا تذکرہ سن کر اس کے دل میں ٹیس اٹھی تھی۔ میرے مشکل ہے فاریہ۔ کیوں ہے مشکل؟ میں تمہیں کسی اور کا ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا، اس نے نفی میں سر ہلا کر کہا تھا۔ فاریہ نے اس کی آنکھوں میں بے بسی دیکھی۔ داؤد، ایسا مت کرو، میں اپنے دوست کو نہیں کھو سکتی، میرا یقین کرو فاریہ، ہماری دوستی تو آج بھی نہیں آئے گی۔ ولیمے پر آ جانا داؤد پلیز، اس نے جیسے ضد کی تھی۔ نکاح میں نہیں آؤں گا، ولیمے پر آؤں گا، وعدہ۔ داؤد نے اس بات میں سر ہلا کر کہا۔ داؤد، کیا میں امید رکھوں ان سب کے بعد ہماری دوستی سلامت رہے گی، تم ہمیشہ میرے دوست رہو گے؟ اس نے داؤد کو پھر سے کہا تھا۔ داؤد نے اس کو دیکھا، اس کی آنکھوں میں نمی تھی۔ ہم ہمیشہ دوست رہیں گے فاریہ۔ فاریہ نے اس کی بات سنی اور پھر اٹھ گئی جانے کے لیے۔ داؤد نے اس کو جاتا ہوا نہیں دیکھا تھا، وہ اس کو جاتا ہوا نہیں دیکھ سکتا تھا۔ پھر اس نے اپنے ہاتھ کی انگلی پر پہنی ہوئی سلور انگوٹھی کو دیکھا اور پھر اتار کر میز پر رکھ دی۔ وہ کافی دیر تک اسے دیکھتا رہا اور پھر اسے اپنی جیب میں ڈال کر کمرے سے باہر نکلا تو سہیب وہیں کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کو کسی اور کا ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے، اور جب وہ کسی اور کی ہو جائے گی تب دیکھ سکو گی، سہیب نے اسے طنزیہ لہجے میں کہا۔ سہیب، ایسا مت کہو، اب جو مرضی ہو، تم ان کی طرف اب نہیں جاؤ گے۔ وہ اس بات میں سر ہلا کر اوپر کی طرف بڑھ گیا۔ اوپر آیا تو وہ تھوڑی دیر کھڑکی سے باہر جھانکتا رہا، تبھی اسے فاریہ کی بات یاد آئی۔ اب ہمیشہ دوست رہیں گے نا؟ اس کو بے ساختہ ہی حریم کا خیال آیا تھا۔ اس نے اسے کال کرنے کے خیال کے تحت اپنا موبائل فون ادھر ادھر تلاش کیا، وہ اس سے نہیں ملا۔ کہاں رکھ دیا؟ ادھر ہی تو تھا۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا، مگر اسے فون وہاں کہیں پر بھی موبائل نہیں ملا۔ پھر اس نے سوچا کہ سہیب کے موبائل سے فون کر لیتا ہوں، مگر پھر رک گیا، اسے تو نمبر ہی نہیں یاد تھا۔ یہ کیسے ہو گیا؟ میں کیسے بھول گیا اسے یار؟ وہ جیسے خود کو کوس رہا تھا۔ وہ اپنے کمرے کی کھڑکی کے پاس کھڑا تھا، اس کی نظریں کھڑکی کے سب باہر مرکوز تھیں، جہاں سیاہ رات حد سے زیادہ پھیلی ہوئی تھی۔ چاند تو شاید بادلوں کی اوٹ میں چھپ گیا تھا۔ تبھی اس کی نظر دور سے آتی گاڑیوں پر پڑی، اس کے دل میں ایک ٹیس اٹھی تھی، کبھی نہ ختم ہونے والی۔ وہ گاڑیاں ملک ولا کے باہر آ کر رکی تھی، دلہن کا استقبال ہو رہا تھا، یعنی فاریہ اصفر ملک کا استقبال ہو رہا ہے، تو وہ کسی اور کی ہو چکی تھی۔ وہ کھڑکی سے پیچھے ہٹ گیا، وہ وہاں کھڑا رہ سکتا تھا نہیں۔ اس نے میز پر رکھے رجسٹر میں سے ایک صفحہ نکالا اور کرسی پر بیٹھ کر میز پر جھکا۔ وہ صفحے پر قلم سے کچھ لکھ رہا تھا، لیمپ کی روشنی میں وہ الفاظ جگمگا رہے تھے۔ السلام علیکم حریم خان۔ اسے اس کا نام یاد تھا، وہ کیسے اس دن وہ خود کو حریم خان بلا رہی تھی۔ میں امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گی۔ باہر سے گولیوں کی آواز آئی تھی۔ اس نے نظر انداز کیا اور قلم سے صفحے پر لکھا تھا،
جب تک یہ خط آپ کے ہاتھ آئے گا تب تک شاید میں اس دنیا میں نہ ہوں، اور اگر ہوا بھی تو اس شہر اور ملک میں نہ ہوں۔ میرا فون گم گیا تھا، جس کی وجہ سے میں تم سے کانٹیکٹ نہیں کر سکا، اور نہ مجھے تمہارا نمبر یاد تھا۔ میں جانتا ہوں میں وعدہ نہیں نبھا سکا، میں نہیں آ سکا، میرے لیے حالات بہت تنگ ہو گئے تھے۔ اس وقت میں بہت پریشان تھا اور سوچ رہا تھا اگر میری دوست حریم اگر یہاں ہوتی تو میری پریشانیوں کو گولی مار دیتی۔ اس سطر کو لکھتے وقت اس کے لب مسکراہٹ میں ڈھلے تھے، مگر افسوس تم یہاں نہیں ہو۔ میں جانتا ہوں ہم دوست ہیں اور ہمیشہ رہیں گے، پھر ہم ساتھ ہوں یا نہ ہوں۔ حریم میں تم سے معافی چاہتا ہوں، میں نہیں آ سکا اور نہ آ سکوں، مجھے معاف کر دینا۔ اس خط کے ساتھ جو چیز رکھی ہے وہ بہت عزیز ہے، اور اپنی عزیز چیز میں تمہارے حوالے کر رہا ہوں۔ اس نے ایک انگوٹھی لیمپ کی روشنی سے نیچے رکھ کر دیکھی تو اس پر اسٹائلش سا انداز سے لکھا تھا ڈی، جگمگا رہا تھا۔ اس نے وہیں پر اسے رکھ کر پھر سے لکھنا شروع کیا۔ پتہ نہیں یہ خط تمہیں ملے گا بھی یا نہیں، یا تم مجھے بھول جاؤ گی، اور میں جانتا ہوں حریم خان داؤد رحمان کو دوستی کے لیے معاف کر دے گی۔ وہ داؤد رحمان کی طرح دوستی کا بھرم تو نہیں توڑے گی۔ خدا حافظ۔ لیمپ کی روشنی میں خود سے لکھا خدا حافظ زہر سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ کیا خدا حافظ کہہ دینا اتنا آسان ہوتا ہے؟ شاید نہیں۔ داؤد رحمان، اس نے اپنا نام لکھا اور نیچے مورخ لکھی، وہ تاریخ جو وہ کبھی نہیں بھول سکتا تھا، 30 جولائی 2019۔ یہ لکھنے کے بعد اس نے ایک نظر ایک صفحے پر لکھی الفاظوں پر ڈالی، اور پاس رکھی لکڑی نما ڈبہ اٹھا کر اس میں یہ لفافہ رکھ دیا، اور ساتھ انگوٹھی کو بھی اٹھایا جو فاریہ نے کبھی اسے دی تھی، مگر اس نے کبھی نہیں پہنی، اگر پہنی نہیں تو پھینکی بھی نہیں، ہمیشہ اپنے پاس رکھی تھی۔ شاید فاریہ اب اس انگوٹھی کو اتار چکی ہو جو داؤد نے اسے دی تھی، لیکن وہ حریم کو انگوٹھی کیوں دے رہا تھا وہ نہیں جانتا تھا۔ اس نے انگوٹھی کو اٹھا کر اس ڈبے میں رکھ دیا اور بند کر کے ایک طرف رکھ دیا وہ ڈبہ۔ اس نے نظریں اٹھا کر وقت دیکھا جہاں رات کے 12 بج رہے تھے۔ باہر شہنائیوں کی آواز رک چکی تھی۔ تبھی اس کے کمرے کا دروازہ بجا اور کوئی کھول کر اندر داخل ہوا۔ داخل ہونے والے نے کمرہ روشن کرنے کے لیے بتی جلائی تو سارا کمرہ روشن ہو گیا۔ کیا ہوا؟ داؤد نے اندر آتے سہیب کو دیکھ کر کہا۔ وہ بھی بارات میں گیا ہوا تھا، ابھی لوٹا تھا۔ کچھ نہیں، دیکھنے آیا ہوں، کہیں تم نے خودکشی تو نہیں کی؟ سہیب نے اسے کافی کا کپ دیا اور خود بھی کافی کا کپ لے کر اس کے سامنے والی کرسی پر بیٹھ گیا۔ بے فکر رہو، خودکشی نہیں کروں گا۔ چلو اچھا ہے، خودکشی نہیں کرو گے، اس نے داؤد کو دیکھ کر کہا جو کپ پہ انگوٹھا پھیر رہا تھا۔ وہ کیسی لگ رہی تھی؟ اس نے نظریں اٹھائے بنا سوال کیا۔ سہیب نے اسے چوک کر دیکھا۔ بہت بری۔ نہ کرو فاریہ، وہ بھی بری لگی، میں نہیں مان سکتا، اس نے مسکرا کر کہا تھا، مگر اس مسکراہٹ میں کیا نہ تھا۔ وہ تمہیں کبھی بری نہیں لگ سکتی کیونکہ جانتا ہوں، کیونکہ اس سے محبت کرتا ہوں۔ داؤد نے اسے ٹوکا تھا۔ کیا تم اسے بھول نہیں سکتے؟ بھول جاؤں گا، مجھے تمہیں کچھ بتانا ہے۔ بتاؤ۔ سہیب نے اسے دیکھا جس نے کافی کا ایک سپ بھی نہیں لیا تھا۔ جسے میں ملتان واپس آ رہا تھا اس ساتھ مجھے ایک لڑکی ملی تھی۔ اچھا، تو کیا اس سے بھی محبت ہو گئی تمہیں؟ کاش ہو جاتی، مگر فاریہ سے ہوئی یہ مقدر تھا میرا، اس نے مسکرا کر کہا۔ اس کا نام حریم خان ہے۔ داؤد نے اسے ساری تفصیل سنائی تو وہ خاموشی سے اسے دیکھے گیا۔ نمبر نہیں ہے تمہارا اس کے پاس؟ نہیں۔ اب کیا کرو گے؟ سہیب نے اسے پوچھا۔ میں جا رہا ہوں۔ کہا؟ پتہ نہیں، مگر تم ایک کام کرو گے؟ داؤد نے اب نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ کر دوں گا۔ داؤد نے سائڈ پر پڑا ڈبہ اٹھا کر اس کے سامنے رکھ دیا۔ یہ حریم کو دے دینا، اگر وہ مجھے ڈھونڈتے ہوئے ادھر آ گئی تو اسے دے دینا۔ داؤد تم بہت جذباتی ہو۔ دیکھو، ایک ملاقات پر کون کسی سے دوستی کرتا ہے، اور اگر فرض کرو کر بھی لی تو ایک دن کی دوستی اتنی اہمیت کی حامل نہیں ہوتی کہ اس کے لیے کوئی اتنا کچھ کرے۔ وہ تمہیں کیوں ڈھونڈے گی؟ صحیح کہہ رہے ہو، مگر پتہ نہیں کیوں مجھے لگتا ہے وہ مجھے ڈھونڈ لے گی، اور اگر نہ ڈھونڈ پائی تو اس ڈبے کو جلا دینا۔ داؤد تم کہاں جا رہے ہو؟ میں ملک سے باہر یا پھر شہر سے رات کو ڈیسائیڈ کر کے بتاؤں گا۔ یہ رات نہیں ہے تو کیا ہے؟ سہیب نہ کرو اتنے سوال، جو کہہ رہا ہوں بس کرو۔ اگر اس لڑکی کو پتہ لگ جائے تو دے دینا اسے، اگر اس لڑکی کا پتہ لگ جائے تو دے دینا اسے، داؤد نے اسے جھڑکتے ہوئے کہا۔ داؤد میں دے دوں گا، مگر ایسے وعدے میں روز کسی نہ کسی سے کرتا ہوں اور توڑ دیتا ہوں، مگر یہ کیا ہے؟ تم نے وعدے حریم خان سے نہیں کیے ہوں گے نا؟ اس نے ہنس کر کہا۔ اس میں ایسا کیا تھا جو تمہیں لگ رہا ہے کہ وہ تمہارے لیے یہاں تک سفر کرے گی؟ وہ معصوم تھی بس، اور کوئی سوال مت کرنا، اب جاؤ۔ ایک آخری سوال، سہیب نے کہا۔ بس ایک آخری سوال۔ داؤد نے اسے دیکھا جیسے کہہ رہا ہو آخری سوال بس۔ فاریہ کے لیے کچھ نہیں؟ اس نے ایک آئیبرو اٹھا کر اسے دیکھا۔ ساری زندگی اس کے نام کی ہے، اب کچھ رہ گیا ہے تو وہ مانگ لے، انکار نہیں کروں گا۔ داؤد کے لہجے میں کیا نہ تھا،
اب جا رہا ہوں، کل تم آؤ گے؟ سہیب نے اٹھتے ہوئے پوچھا تو داؤد بھی اٹھ گیا اور ڈفی میں سر ہلایا مگر نظریں نہیں اٹھائی۔ سہیب چلتا ہوا دروازے تک آیا اور پلٹ کر دیکھا تو وہی کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ تقریب پوری جوش و خروش کے ساتھ جاری تھی۔ فاریا اصفر کے ساتھ سٹیج پر کھڑی تصویریں بنا رہی تھی۔ تصویریں بناتے ہوئے اس نے ادھر ادھر نظریں گھما کر دیکھا، شاید کسی کو تلاش کرنے کی کوشش، مگر نظریں ناکام واپس پلٹ آئی۔ وہ پنک میکسی میں ملبوس تھی، سر پر دوپٹہ سیٹ کر رکھا تھا۔ جب اس نے دیکھا کافی دیر ہو گئی تو وہ اسٹیج سے اتر گئی اور سہیب کو ڈھونڈتے ہوئے وہ اس تک پہنچ ہی گئی۔ داؤد کہاں ہے؟ گھر پر۔ سہیب کے لہجے میں اس کے لیے زہر گھل گیا تھا۔ اس نے کہا تھا وہ آئے گا، کیوں نہیں آیا؟ آتا ہوگا کا کیا مطلب؟ تم سب کے ساتھ نہیں آیا؟ نظر آ رہا ہے کیا؟ سہیب نے ادھر ادھر دیکھ کر کہا۔ تم اسے فون کرو، کہو فاریہ بلا رہی ہے۔ اچھا تم جاؤ، جا کر اصفر کے ساتھ بیٹھو، میں کرتا ہوں اسے فون۔ سہیب نے اسے جانے کا اشارہ دیا۔ وہ واپس اسٹیج پر آ گئی۔ اب وہ پھر سے کھڑے اس کے ساتھ فوٹو شوٹ کروا رہی تھی، مگر اس کی نظریں اب بھی کسی کو تلاش کر رہی تھی۔ ہیلو داؤد، سہیب نے فون کیا۔ ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، آگے سے کسی انجان شخص کی آواز ہے۔ کہاں ہوا ہے ایکسیڈنٹ؟ اس نے بڑھا کر پوچھا۔ جمیل آباد روڈ پر۔ اچھا میں آ رہا ہوں۔ فاریا اسٹیج پر کھڑی سہیب کو کسی سے کچھ کہتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ اب وہ اس کے لیے الفاظ نہیں سن سکتی تھی، مگر اس کا انداز اسے کچھ غلط ہونے کا احساس دلا رہے تھے۔ فاریہ ملک اپنے ولیمے پر اور حریم خان ایئرپورٹ پر کھڑی داؤد رحمان کا انتظار کرتی رہ گئی، اور داؤد رحمان خدا کو پیارا ہو گیا۔ داؤد بھائی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، اسے جمیل نے آ کر اطلاع دی تھی۔ حال میں ایک کوہرام مچ گیا تھا۔ کہاں پر؟ جمیل آباد روڈ پر۔ وہ اس کے الفاظ سننے کے بعد ادھر ادھر کی پرواہ کیے بنا اسٹیج سے اتری اور تقریباً بھاگنے والے انداز سے چلتی ہوئی وہ باہر آئی تھی۔ سب اس کو بھاگتا ہوا دیکھ رہے تھے۔ وہ باہر آئی تو سہیب کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ فاریہ آپ اندر جائیں۔ چپ رہو اور جلدی چلاؤ، فاریہ نے اسے جھڑکا تھا۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد وہ دونوں وہاں پہنچے تھے، جمیل آباد روڈ پر۔ وہ انہیں ایک گرد دائرے میں اکٹھے ہوئے لوگ نظر آ گئے تو وہ دونوں بھاگتے ہوئے وہاں پہنچے تھے۔ ان دونوں کو دیکھ کر سب پیچھے ہو گئے۔ فاریہ کی نظر اس پر پڑی تو اس کی آنکھیں بند تھیں۔ اس کے سر سے خون بہہ رہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی آس پاس کیا ہو رہا ہے۔ ایمبولینس کو کیوں نہیں بلایا آپ لوگوں نے؟ بلاؤ ایمبولینس کو، سہیب چیخ رہا تھا، مگر وہ کھڑکی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کا خون سے لت پت جسم اس روڈ پر گرا پڑا تھا۔ شاید کسی نے وہ کہا تھا جو فاریہ کبھی نہ سننا چاہتی تھی۔ کیسے بلاتے؟ یہ تو مر چکا تھا اسی وقت۔ فاریہ نے بے ساختہ پلٹ کر اس شخص کو دیکھا جو سہیب سے کہہ رہا تھا، اوہ شٹ اپ، وہ نہیں مرا۔ سہیب ایمبولینس کو کال کرو۔ یار سب خاموش کیوں کھڑے ہو؟ وہ نہیں مرا۔ وہ اب اس پر جھکی سے اٹھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اٹھو داؤد پلیز اٹھو۔ سہیب دیکھو نا، یہ نہیں اٹھ رہا۔ کچھ دیر بعد ایمبولینس وہاں پہنچ چکی تھی۔ اب اسے ایمبولینس میں لے جایا جا رہا تھا۔ وہ بھی اسی کے ساتھ بیٹھ گئی، مگر اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا، وہ مر چکا تھا۔ لوگ اس کا چہرہ سفید چادر سے ڈھک رہے تھے، مگر وہ بار بار چادر کو پیچھے کر رہی تھی۔ ایسا نہ کرو، وہ زندہ ہے، ابھی اٹھ جائے گا، تم سب جاؤ یہاں سے۔ وہ روتے ہوئے بول رہی تھی، مگر سامنے کوئی اس کی نہیں سن رہا تھا۔ وہ اس کا چہرہ ڈھک رہے تھے۔ اصفر، فاریہ کو لے جاؤ یہاں سے۔ بی جان نے فاریہ کو کہا تھا، اٹھو فاریہ۔ اصفر نے اسے اٹھانے کی کوشش کی۔ آج آخری بار تو اس کے پاس تھوڑی دیر کے لیے بیٹھنے دو نا، شاید وہ اٹھ جائے۔ پھر کبھی نہیں بیٹھو گی، وقت بیٹھنے ہی نہیں دے گا۔ بی جان آپ اسے کہہ کر آپ اسے فاریہ دے دے گی، ایسا کہے گی تو وہ اٹھ جائے گا۔ سب اسے حیرانگی سے دیکھ رہے تھے۔ داؤد اٹھ جاؤ نا۔ اب داؤد کو لے جایا جا رہا تھا۔ وہ چیخ رہی تھی، خدا کے واسطے اسے نہ لے کر جاؤ، وہ سویا ہوا ہے، اٹھ جائے گا، خدا کے واسطے اسے نہ لے کر جاؤ۔ یہ کہتے ہوئے وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ حال سہیب نے ایک نظر اٹھا کر اسے دیکھا تو اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ مجھے ایک بات نہیں سمجھ آئی۔ کون سی؟ اس سب میں فاریہ کا کیا قصور؟ اس کی آواز میں نمی تھی۔ اس رات جب بی جان داؤد کے لیے مان گئی تھی تو اصفر ان کے کمرے میں گیا تھا اور اس نے فیصلہ بی جان پر چھوڑ دیا تھا، مگر اس کے بعد فاریہ گئی تھی کمرے میں۔ ماضی اصفر کے جانے کے بعد وہ داؤد کو ہاں کہنے کا سوچ ہی رہی تھی جب ان کے کمرے میں کوئی داخل ہوا۔ بی جان، ہاں کیا ہوا بچہ؟ بی جان آپ سے کچھ کہنا ہے۔ وہ ان کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ ہاں کہو بی جان، آپ نے داؤد کی بھی سن لی، ماما کی بھی، اصفر کی بھی، مگر آپ نے میری نہیں سنی، ایسا کیوں؟ اس نے شکوہ کیا۔ سنی تو تھی جب داؤد کے گھر والے رشتہ لے کر آئے تھے اور تم نے نفی میں سر ہلایا تو انہیں انکار نہیں کیا تھا میں نے۔ بی جان، میں اصفر سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ داؤد میرا دوست ہے اور دوستی بھی اتنی پرانی، وہ جذباتی ہو رہا ہے، آپ دیکھنا وہ خود ہی ٹھیک ہو جائے گا، پلیز اس شادی کو مت رکو۔ اور داؤد کو کون سنبھالے گا؟ انہوں نے اس سے پوچھا۔ میں کس لیے ہوں، میں سنبھال لوں گی، آپ بے فکر رہے، مگر اس شادی کو ملتوی مت کریں۔ ٹھیک ہے جاؤ تم، اب میں کل ہی شادی کی تیاریاں شروع کروا دوں گی۔ حال کیا تمہیں اب بھی لگتا ہے فاریہ نے کچھ نہیں کیا؟ اس نے غلط کیا،
اگر وہ غلط نہ کرتی تو آج داؤد اس کا ہوتا اور حریم پھر تم کیا کرتی؟ سہیب نے اسے تعجب سے دیکھا۔ کیا ہوتا اگر محبت نہ ملتی؟ دوستی تو مل جاتا نا، اور ضروری تو نہیں اس دنیا میں صرف محبت ہی ملے، دوست بھی کسی نعمت سے کم نہیں۔ وہ گھر سے باہر نکلی تو اسے اندھیرے کا سامنا کرنا پڑا۔ ٹھنڈی ہوائیں اس کے جسم کو چھو رہی تھی، اس کے ہاتھ میں وہ انگوٹھی تھی۔ وہ ملک ولا میں داخل ہوئی تو اس کی نظر فاریہ پر پڑی، وہ اسے دیکھ کر رک گئی۔ تم کہاں گئی تھی؟ حریم میں داؤد کے گھر گئی تھی، اس نے نارمل انداز میں کہا۔ کیا کرنے؟ آپ کیوں پوچھ رہی ہے؟ حریم نے آئی برو اٹھا کر اسے دیکھا۔ ویسے ہی وہ جانے لگی مگر پھر رک گئی۔ اس کی نظر حریم کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی انگوٹھی دیکھی جو اس نے داؤد کو دی تھی۔ یہ تمہیں کہاں سے ملی؟ اس کے چہرے کا رنگ اڑا تھا، بہت کچھ تھا جو ایک ساتھ ہی یاد آیا تھا۔ داؤد نے دی ہے، تو یہ انگوٹھی تھی جو اس نے تمہیں دی، میری دی ہوئی انگوٹھی تمہیں دے گیا، کاش مجھے واپس کر دیتا۔ اس کے چہرے پر پھیلی ہوئی افسردگی چھپی نہیں تھی، اس سے شاید تمہیں دیکھ کر دوستی نہیں توڑنا چاہتا تھا۔ چلو تمہیں تو کچھ دیا تھا، مجھے تو کچھ بھی نہیں دیا۔ میں جو سہیب کے منہ سے سن کر آ رہی ہوں اس کے بعد سوچ رہی ہوں فاریہ کہ داؤد رحمان فاریہ ملک کے لیے مر گیا مگر حریم خان کے لیے زندہ نہ رہ سکا۔ اس کی آواز میں رنج تھا اور وہی فاریہ کے چہرے کا رنگ بدلا۔ ایسی بات نہ کرو حریم، میں کچھ نہیں سننا چاہتی۔ نہیں کرتی، حریم نے ایک بات مان لی تھی۔ ایک راز کی بات بتاؤ؟ فاریہ نے گردن اٹھا کر اسے دیکھا۔ کہو۔ وہ مجھے ابھی بھی یاد آتا ہے، فاریہ یہ کہہ کر اندر چلی گئی تھی۔ وہ دونوں سمندر کے کنارے کھڑے تھے، سمندر کی لہروں نے اپنا ہی شور پیدا کیا ہوا تھا، دونوں نے ایک دوسرے کو اپنا ہاتھ پکڑایا ہوا تھا۔ تو میرے ساتھ سائے کی طرح رہنا جو کبھی ساتھ نہیں چھوڑتا، اس نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا تھا۔ مگر میں تو روح کی طرح تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں جسے موت کے سوا کوئی جدا نہیں کر سکتا۔ سائے کی طرح کیوں نہیں؟ سایہ بھی تو ہمیشہ ساتھ رہتا ہے، اس نے ناسمجھی سے اسے دیکھ کر کہا۔ سایہ تو رات کو ساتھ چھوڑ دیتا ہے، وہ صرف روشنی میں ساتھ ہوتا ہے، مطلب وہ خوشیوں میں ساتھ ہوتا ہے، مگر جب اندھیری رات ہماری زندگی میں شامل ہوتی ہے تو سایہ ساتھ چھوڑ دیتا ہے۔ اس نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ ایسی باتیں کیسے کر لیتے ہو تم؟ اس نے اشتیاق کے ساتھ اس سے پوچھا۔ منہ سے اس کے کہنے پر وہ دونوں کھلکھلا کر ہنسے تھے۔ ایسی باتیں کیسے کر لیتے ہو تم؟ اس نے اشتیاق کے ساتھ اس سے پوچھا۔ منہ سے اس کے کہنے پر وہ دونوں کھلکھلا کر ہنسے تھے۔ سمندر کی لہروں کا شور تیز ہوا تھا اور پھر ایک گھٹا طوفان کی صورت میں آئی اور تھوڑی دیر بعد چلی گئی، مگر جب اس نے آنکھیں کھولی تو وہ سامنے نہیں تھا۔ اس نے پلٹ کر دیکھا، وہ وہاں بھی نہیں تھا، وہ تو کہیں نہیں تھا، وہ تو چلا گیا تھا، کہیں دور، بہت دور، جہاں تک اس کو رسائی حاصل نہ تھی۔ پھر اس کی آنکھ حقیقت میں بھی کھل گئی، باہر روشنی چھا گئی تھی، وہ سچ میں بہت دور جا چکا تھا۔ تبھی اس کے کمرے میں کوئی آیا۔ حریم اٹھ گئی۔ جی کل کہاں چلی گئی تھی آپ؟ اسے چھوڑے، یہ بتائیں آپ کیسی ہے؟ میں ٹھیک ہوں اور ہم کل لاہور جا رہے ہیں۔ ہاں ٹھیک ہے، اس نے ہاں بھی بھر لی تھی۔ ویسے بھی یہاں جس کے لیے آئی تھی وہ ہو گیا تھا۔ اس نے سیاہ لباس تبدیل نہیں کیا تھا، اس نے بالوں کا جوڑا باندھا اور باہر نکل آئی۔ اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھی، اس کا رخ ابی جان کے کمرے کی طرف تھا۔ وہ ان کے کمرے میں داخل ہوئی تو وہ اپنی کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ ہاں کرو۔ آپ نے داؤد کے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ اس کا یہاں کیا ذکر ہے؟ میں پوچھنے آئی ہوں بی جان، آپ اتنی بے رحم ہیں، آپ کی وجہ سے مر گیا وہ۔ آپ جان بھی نہیں سکتی بی جان میں اس سے کتنی محبت کرتی تھی۔ اس نے کیوں کہا ایسا بھی نہیں معلوم تھا۔ خاموش لڑکی، یہاں لڑکیاں اتنی محبت کی بات نہیں کرتی، اور کیا تم دھونا دھونا ڈال کر رکھا ہوا ہے؟ آپ کے اصول سب کے لیے برابر کیوں نہیں ہے بی جان؟ سارا ملک اگر محبت کی بات کرے تو اسے خاموش کروا دیا جائے، داؤد رحمان بات کرے تو اسے سزا سنا دی جائے، حریم خان بات کرے تو اسے چپ رہنے کا کہا جائے، اور اگر فاریہ ملک محبت کی بات کرے تو اسے محبت دے دی جائے۔ ایسا کیوں؟ منہ بند رکھو نا، میں آپ کی بیٹی نہیں ہوں جو منہ بند رکھ لوں گی، اور آپ جیسی ہے نا، میں تو آپ پر تھوکنا بھی پسند نہ کروں۔ کاش آپ پر ترس کھا لیا ہوتا تو وہ آج زندہ ہوتا۔ زندگی اور موت خدا کے ہاتھ میں ہے، ہمیں اس کا ملزم ٹھہرانا بند کرو۔ بے شک زندگی اور موت خدا کے اختیار میں ہے، مگر بی جان کسی کی موت کا سبب ہمیں نہیں بننا چاہیے۔ جاؤ یہاں سے، انہوں نے اونچی آواز میں کہا تھا۔ جا رہی ہوں کیونکہ جانے کے لیے ہی آئی ہوں، مگر آپ نے بہت سو کا دل دکھایا ہے اور میں کہتی ہوں وہ سب آپ کو معاف کر دیں، کیونکہ جتنا درد انسان کو معافی ملنے پر ہوتا ہے نا، اتنی معافی نہ ملنے پر نہیں ہوتا، کیونکہ معافی ملنے پر معاملہ خدا کے ہاتھ میں چلا جاتا ہے، جس نے اپنے اصولوں میں عدل و انصاف کا حکم دیا ہے۔ یہ گھر میں کیا تمہاری اور داؤد کی باتیں ہو رہی ہیں، اور ان سب سے حریم کا کیا تعلق ہے؟ اسفر
ने फारिया से पूछा। आप नहीं जानते? नहीं जानता, बस ये मालूम है दाऊद तुम्हें पसंद करता था। मगर हरीम का इन सब से क्या ताल्लुक? हरीम दाऊद को पसंद करती है। अच्छा, आपको बुरा नहीं लगा दाऊद का मुझे पसंद करना? मैं जानता था और मैंने कहा भी था कि बीजान चाहे तो इससे तुम्हारी शादी करवा दे। मुझे फ़र्क नहीं पड़ा था क्योंकि तुम कभी भी मेरी मोहब्बत नहीं थी। असफर वो इसे पुकारती रहेगी मगर वो चला गया। जिस शख्स के लिए इसने अपना दोस्त खोया, वो शख्स आज इससे कह रहा था कि फारिया मलिक इसकी कभी मोहब्बत नहीं हो सकती। आज इससे वाकई एहसास हुआ था कि शादी इसी से करनी चाहिए जो आपसे मोहब्बत करे, आपके लिए लड़े, ना कि इससे जिससे आप मोहब्बत करते हैं और वो आपके लिए कोई जज्बा ना रखता हो। वो कमरे में दाखिल हुई तो हरीब पैकिंग कर रही थी। आप क्या कर रही है? पैकिंग लाहौर जाने के लिए, इसने सादा अंदाज में जवाब दिया। मैंने पैकिंग कर ली। ये तो अच्छा हो गया। अभी आज आप कहीं ना जाना, मुझे आपसे बात करनी है। हमारा मुल्तान में आखिरी दिन है। सब हम जब से यहाँ आए हैं आप मेरे लिए अजनबी हो गई है। सुम्बुल ने इसे पुरउम्मीद नज़रों से देखा। वो एक कदम आगे हुई और इसके दोनों गालों पर अपने दोनों हाथ रखे और कहा, मुझे जाना है आज सुम्बुल। हम लाहौर जाकर बात करेंगे ना, और वैसे भी अब सब सही हो जाएगा और वो काम दाऊद से रिलेटेड होगा। सुम्बुल की आंखों में कुछ था जो हरीम नहीं समझ सकी। हम इस बात में सर हिलाया और बाहर निकल गई। वो आज भी दाऊद के लिए इन सब को छोड़ सकती थी। इंसान सच में बहुत बेकदरा होता है। जो पास ना हो इसकी कदर करता है और जो पास हो इसकी कदर नहीं करता। तुम कभी दाऊद की कब्र पर गई हो? वो अपने कमरे में बैठी हुई थी जब हरीम इसके कमरे में दाखिल हुई। नहीं, कभी हिम्मत नहीं हुई। इसलिए वहाँ ले चलो फारिया, जहाँ इसका एक्सीडेंट हुआ था। क्या तुम वहाँ ले चलोगी मुझे? हरीम ने आस लिए इसे देखा। हाथ ले चलूँगी, मगर ये तकलीफ दे है। रात का स्याह अंधेरा हर तरफ फैल चुका था। वो स्याह लिबास में भी तक मलबूस थी। वो बाहर निकली तो फारिया वहाँ खड़ी इसका इंतज़ार कर रही थी। वो सुरमई लिबास में मलबूस थी। वो खामोशी से गाड़ी में बैठ गई। फिर काफ़ी देर बाद गाड़ी जमीलाबाद रोड के इस मुकाम पर रुकी जहाँ इस शख्स का खून से लथपथ चेहरा वजूद गिरा पड़ा था। ये वो जगह है। फारिया के मुंह से बस यही अल्फाज अदा हुए। सड़क पर स्याह अंधेरा फैला हुआ था। हर तरफ अंधेरा था। शायद चाँद की रोशनी यहाँ तक पहुँच नहीं पा रही थी। वो दोनों इस जगह पर आकर बैठ गई। हरीम और वो दोनों आमने सामने बैठ गई। हरीम ने दोनों पाँव के घुटने सीने से लगा रखे थे। काफ़ी देर खामोशी से गुजर गई। दोनों के जहन में बहुत कुछ था जो चल रहा था। फिर थोड़ी देर बाद इसकी आवाज़ किसी खाई से आती महसूस हुई। तुम्हें मालूम है वो मेरे निकाह वाले दिन नहीं आया था। इस दिन इससे मुझे दुल्हन बना हुआ नहीं देखा था और जब एक्सीडेंट हुआ तब मैं इसके पास आई थी तो इसकी आंखें बंद हो चुकी थी। इसकी किस्मत में ही नहीं था मुझे दुल्हन बने हुए देखना। फारिया मुझे इन 5 सालों में कभी नहीं भूला। मैं रोज़ चाहती थी एयरपोर्ट कि वो आज आएगा, मगर नहीं पता था वो मर चुका होगा। मैं भी इन 5 सालों में इसे नहीं भूली हरीब। वो मुझे याद आता था मगर मैं ज़ाहिर नहीं करती थी। इस सड़क पर मैंने सब कुछ खो दिया फारिया। इस सड़क पे मैंने अपना दोस्त खो दिया जिसके लिए मैं सब कुछ थी। कोई एक दिन में इतना अच्छा कैसे लगता है? सब पूछते थे मुझसे और मैं कहती थी अगर वो शख्स दाऊद रहमान हो तो अच्छा लग सकता है। मैं खुद को अब पागल समझ रही हूँ। एक शख्स जिसके लिए सिर्फ इस दिन मुलाकात हुई थी, वो मुलाकात जो पहले भी थी और आखिरी भी। इसके लिए इतने सालों से सफ़र किया मैंने। वो खुद सोचो हरीब, तुमने एक मुलाकात के पीछे इतना सफ़र किया। कभी मेरा सोचा है हरीब, मैं जिसकी ज़िंदगी में वो शुरू में था वो मुझे याद आता होगा तो क्या हालत होती होगी मेरी। मैं कुछ सोचना नहीं चाहती। ज़िंदगी ने धोखा दिया है मुझे फारिया। इस वक्त अंदाज़ा लगाना नामुमकिन था कि ज़्यादा स्याह वो अंधेरा था जो इस सड़क पर फैला हुआ था, या उसका लिबास जो इसने सेब तन किया हुआ था, या फिर वो आंखें ज़्यादा स्याह थी जिनमें नमी थी कभी ना ख़त्म होने वाली। फारिया को एहसास हुआ कि जितनी शिद्दत से हरीब खान ने दाऊद रहमान को, दाऊद रहमान ने फारिया मलिक को चाहा था, इस शिद्दत और चाहत से फारिया मलिक कभी भी असफर मलिक को नहीं चाह सकती थी। तुम्हें लगता है गलती मेरी है? इसने हरीब से पूछा। नहीं, मैं मोहब्बत करती थी असफर से। जो दाऊद मेरे लिए कर रहा था मैं असफर के लिए कर रही थी। सब अपनी अपनी मोहब्बत पाने की कोशिश करते हैं। अगर इसमें मैंने खुद के लिए कोशिश की, मैं खुद गर्ज हो गई तो क्या करूँ? मगर इसका मतलब ये नहीं है कि मैं गलत हूँ। मैं सही थी, अंदाज़ गलत था, मगर मैं दाऊद को खोना अफोर्ड नहीं कर सकती थी और मैंने इसे खो दिया। इसने आसमान को देखते हुए कहा, मेरे पास अब अल्फाज नहीं है। मैं क्या करूँ? अब मैं जा रही हूँ लाहौर और यहाँ कभी नहीं आऊँगी। वो खामोश रही। एक बात कहूँ, दाऊद रहमान दोस्ती का भरम नहीं रख सकता था। ना इसने तुम्हारा वादा पूरा किया तो ना ही मेरा, मगर मैं इसे माफ़ कर चुकी हूँ। वादा एक दिन मजाक में ही क्यों ना किया हो, वादा तो वादा होता है।
وہ وہیں پر تھوڑی دیر بیٹھی خاموش رہی، کسی نے کچھ نہیں بولا۔ حریم نے سر جھکایا اور سڑک کی اس جگہ پر ہاتھ پھیرا جہاں داؤد رحمان گرا ہوا تھا کبھی، اور دھیرے سے زیر لب دہرایا، آئی ول مس یو۔ فاریہ نے اسے دیکھا جو سڑک پر ہاتھ پھیر رہی تھی، وہ داؤد کو یاد کرنے کا کہہ رہی تھی، یا وہ کہہ سکتی تھی، شاید دل میں کہہ سکتی تھی، آئی نیور forget you۔ اور اس نے کہہ بھی دیا، ایک زندگی تھی جو داؤد رحمان کے بنا فاریہ ملک سے گزارنی تھی۔ محبت ایک طرفہ ہو تو وہ شخص مل جاتا ہے جس سے محبت ہو، مگر محبت نہیں ملتی۔ وہ دونوں کھڑی ہو گئی واپس جانے کے لیے۔ جب وہ کھڑی ہوئی چند قدم چل کر وہ رک گئی۔ فاریہ سے رکتا دیکھ خود بھی رک گئی۔ حنیف خان نے مڑ کر دیکھا اور اسے داؤد رحمان نظر نہ آیا، اور پھر دل کا درد ہوا، وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، وہی سڑک پر بیٹھ گئی۔ فاریہ سے دیکھ کر نم آنکھوں سے نظریں جھکا گئی۔ وہ اسے چپ کیسے کرواتی، آج اس کا بھی تو دل تھا رونے کو۔ اس نے آسمان کو دیکھا، وہ تھوڑی دیر پہلے گھر پہنچی تھی۔ فاریہ اپنے کمرے میں جا چکی تھی۔ حریم اپنے کمرے میں آئی تو سنبل ماما کے کمرے میں سو رہی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں نہیں تھی۔ اس نے لیپ ٹاپ کھولا اور کسی کو کال کی، اور تھوڑی دیر بعد کال اٹینڈ کر لی گئی۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسی ہے؟ وہ آواز کسی بوڑھی عورت کی۔ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ میں بھی ٹھیک ہوں، میرا ایک مسئلہ ہے۔ کیسا مسئلہ؟ اور پھر اس نے ساری تفصیل انہیں سنا دی۔ آپ نے غلط کیا، کسی کو چاہنا غلط تو نہیں ہوتا، ہاں مگر کسی کی چاہت میں خدا کو بھول جانا غلط ہوتا ہے، یا پھر کہا جائے گناہ ہوتا ہے۔ آپ جب اس شخص کو ڈھونڈنے کے لیے ایئرپورٹ نکلتی ہوگی تو روز ایک نماز تو چھوٹ جاتی ہوگی، مطلب اس شخص کے لیے خدا کو چھوڑ دیا، اور کبھی روزہ چھوٹ گیا، مگر آپ کو اس کی فکر نہیں تھی، آپ کو وہ شخص چاہیے تھا۔ ایسا نہیں ہے، میں نماز پڑھتی تھی، میں نے ہمیشہ نماز میں سے مانگا تھا۔ اس نے صفائی پیش کی۔ آپ نے نماز اس کے لیے پڑھی تاکہ آپ اسے مانگ سکیں، مگر کیا کبھی آپ نے خدا کے لیے نماز پڑھی؟ اس کی بات پر وہ خاموش ہو گئی۔ ایک دن ایئرپورٹ نہ گئی تو رونا آ گیا کہ وہ آیا ہوگا اور میں نہیں گئی تو کہیں اس سے میں نے کھو نہ دیا ہو، مگر کبھی یہ خیال آیا کہ نماز کا وقت ہو گیا، وہ رب انتظار کر رہا ہوگا، میں نے نماز نہ پڑھی تو اس خدا سے ملاقات نہ ہو پائے گی، میں اب کیا کروں؟ اس کے منہ سے بس یہی نکلا، توبہ کر لو، یہ زندگی اس کی دی ہوئی، اس کے فیصلوں کا احترام کرو۔ اس دنیا میں ہم کسی سے محبت کرنے نہیں آئے، ہم عبادت کرنے آئے ہیں۔ ہمارا کام خدا کی عبادت کرنا ہے، اور اس کے سوا ہم سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں۔ میں اسے نہیں بھول سکتی، اس نے اپنی پریشانی بتائی۔ تو کون کہہ رہا ہے بھولو اسے؟ وہ تو کبھی نہیں بھولے گا، مگر کیا تم خدا کو بھول جاؤ گی؟ نہیں نا، تو بس خدا کی عبادت کرو، اور اس بار خدا کے لیے کرنا، جو کچھ کرنا خدا کے لیے، نماز پڑھنا۔ کیا وہ مجھے معاف کر دے گا؟ انشاءاللہ کر دے گا۔ ہم یہ سوچتے رہتے ہیں کہ ہم اس کے لیے نماز نہیں پڑھیں گے کیونکہ خدا ہم سے ناراض ہے، وہ نہیں مانے گا، پھر نماز کا کیا فائدہ؟ یہ سوچتے سوچتے زندگی گزر جاتی ہے۔ اس سے پہلے زندگی گزرے تم خدا کی طرف رجوع کر لو۔ ٹھیک ہے، اس نے اس بات میں سر ہلا دیا، اور یقین جانو اس سفر میں تمہیں کچھ نہیں ملا، یہ سال بیکار گئے ہیں، تمہارے نام ایک نامحرم کے پیچھے خوار ہوئی ہوں۔ میں خدا سے رجوع اس بات کروں گی تو صرف خدا کے لیے۔ شکریہ آپ کا۔ لیپ ٹاپ کی اسکرین کی روشنی اب ختم ہو چکی تھی۔ وہ اٹھی اور اس نے نماز ادا کی، اور یہ نماز وہ نماز تھی جو اس نے خدا کے لیے پڑھی تھی، خدا کو منانے کے لیے۔ اور حریم خان نے اس رات نماز میں ایسا سجدہ کیا تھا کہ اس کے بعد اس نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا۔ وہ اسفر کے کمرے کے بجائے اپنے کمرے میں آئی تھی۔ اس نے اپنا لیپ ٹاپ اٹھایا اور اپنی اور داؤد کی تصویر دیکھنے لگی۔ پرانی یادیں، پرانے دوست۔ کچھ تصویروں میں وہ دونوں شرارتیں کر رہے تھے، اور ان دونوں کے چہرے پر ہنسی تھی، کہہ کہے تھے جو اکثر دوست مل کر لگایا کرتے تھے۔ وہ ان دوست تصویروں کو دیکھ کر ہنس رہی تھی۔ بہت کچھ تھا جو یاد آ رہا تھا اور دل کو موم کرتا جا رہا تھا۔ آج وہ اس سے اپنے لیے ساتھ مانگ تھا تو کیا وہ انکار کرتی؟ ہرگز نہیں۔ میں تمہیں کبھی نہیں بھولوں گی داؤد، تم ہمیشہ مجھے ہمیشہ یاد آؤ گے۔ ان 5 سالوں میں جا کر بھی تمہیں نہیں بھولی۔ شاید تمہیں بھولنا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ وہ تصویروں کو سویپ کرتی جا رہی تھی، اور بہت سی یادگار تصویریں سامنے آ رہی تھی۔ وہ کچھ کہنا چاہ رہی تھی۔ کیا کہنا چاہ رہی تھی؟ ہاں، میں اس سڑک پر دوبارہ کبھی نہیں گئی۔ وہ سڑک تمہارے بنا ادھوری ہے داؤد، میں کبھی ادھر نہیں گئی، مگر پھر بھی کہہ رہی ہوں، وہ سڑک پر چلنا تمہارے بنا میرے لیے ادھورا ہے، جیسے تمہارے بنا میری زندگی ادھوری ہے۔ دور مسجدوں سے اذانوں کی آوازیں آنا شروع ہو گئی۔ وہ باہر نکلی تو بی جان نماز کے لیے وضو کر رہی تھی۔ وہ بھی نماز کے لیے وضو کرنے لگی۔ تم اتنی جلدی اٹھ گئی؟ نہیں بی جان، میں رات نہیں سوئی۔ کیوں؟ ویسے ہی بی جان۔ اچھا۔ وہ وضو کر کے جب اندر جانے لگی تو حریم کے کمرے کے پاس سے گزرتے ہوئے اس نے ایک بار دروازے کھول کر اندر جھانکا تو وہ سجدے میں جھکی ہوئی تھی۔ کیا وہ اتنی جلدی نماز پڑھنا شروع ہو گئی تھی؟
وہ اپنے ہی سوچوں کو جھٹک کر آگے بڑھ گئی۔ نماز پڑھ کر دوبارہ واپس آئی تو دروازے ویسے ہی کھلا تھا اور وہ ابھی بھی سجدے میں تھی۔ اسے کچھ عجیب سا محسوس ہوا۔ وہ اندر داخل ہوئی اور بے جان قدموں کے ساتھ اس کے سر پر آن کھڑی ہوئی، جھک کر اسے ہاتھ لگایا اور اسے پکارا، حریم! مگر وہ نہیں اٹھی۔ وہ باہر چلی آئی۔ اس کے چہرے پر حیرت تھی۔ کیا ہوا؟ وہ حریم! کیا حریم؟ بی جان اسے دیکھ کر پوچھا۔ خود دیکھ لیں۔ بی جان اس کے کمرے تک پہنچی تو حریم کو ایسے دیکھ کر انہوں نے اسے پکارا، حریم! مگر وہ جب نہ اٹھی تو وہ سمجھ چکی تھی۔ جب وہ باہر نکلی تو ان کے چہرے پر افسردگی چھائی ہوئی تھی۔ تم سب گھر والوں کو بتاؤ جا کر فاریہ، وہ یہ کہہ کر آگے بڑھ گئی۔ وہ مر گئی۔ ہائے، اس سے مرنا ہی تھا۔ اس کی کچی عمر کے فلسفے کو کوئی نہ سمجھا۔ سبت کمرے سے خطوط نکلے، لاش نکلی تو لوگ سمجھے اس کہانی کے 2 کردار مر گئے تھے جنہوں نے محبت شدت سے کی تھی اور دل میں محبت لیے شہر ملتان میں ہی رہ مر گئے۔ پیچھے کون رہ گیا تھا؟ وہ تیسرا کردار جسے اب سوچ کر پچھتاوے میں گرنا تھا۔ ختم شد۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ مانور علی کو اللہ حافظ۔